अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सब सुनने और देखने वालों के लिए मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको सेहत, तंदुरुस्ती वाली, ईमान वाली, इस्लाम वाली और नेकियों से भरी हुई लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो सिलसिला चल रहा था, सिलसिला रमज़ान, इसमें आज इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम बात करेंगे ऐसी 5 चीज़ों के बारे में जिनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में इरशाद फरमाया कि 5 चीज़ों को 5 चीज़ों से पहले गनीमत जानो। यानी 5 चीज़ें ऐसी हैं कि उनकी कदर कर लो, उनको गनीमत जानो, इससे पहले कि उसके अपोज़िट दूसरी 5 चीज़ें तुम्हारे पास आ जाएँ। तो पहले मैं बात करती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला की रहमत हमारे ऊपर इस कदर ज़्यादा है अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कि हम जितना भी अल्लाह का शुक्र अदा करें कम है। मैं सोचती हूँ कि रमज़ान स्टार्ट हुआ तो हमारे अंदर बहुत जोश और जज़्बा था, बहुत जोश व ख़रोश से हम इबादत कर रहे थे और फिर आहिस्ता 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 ताकत कम होती गई और जोश और जज़्बा भी कम होता गया। लेकिन फिर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की रहमत देखें किस कदर वसी है कि अल्लाह ताला ने कहा मेरे बंदे रमज़ान के आखिर तक अल्लाह ताला की रहमतों से नाउम्मीद ना हों और इसी जोश और जज्बे के साथ अल्लाह के सामने खड़े हों, अल्लाह ताला के रूबरू इबादत के लिए ऐसे ही खड़े हों जैसे वो इब्तदाई अय्याम में खड़े थे। तो अल्लाह ताला ने रमज़ान के आखिरी अशरे में लैलतुल क़द्र को रख दिया। अब लैलतुल क़द्र की फ़जीलत इस कदर बयान फरमाई कि खैरुम मिन अल्फ़ शहर, 1000 महीनों से बेहतर है। लैलतुल क़द्र 1000 महीनों से बेहतर है। तो एक ऐसी रात रख दी उसमें और फिर उसकी इबादत करना, रमज़ान के आखिरी अशरे में एतकाफ़ करना, क़याम करना, दिन को रात को क़याम करना, दिन को रोज़ा रखना, कुरान की तिलावत करना, इन सब का इस कदर अजर व सवाब रख दिया। और फिर लैलतुल क़द्र को तलाश करना, फिर उसमें दुआ करना अल्लाह ताला से, उसकी कबूलियत और उसकी फ़जीलत बयान फरमा के अल्लाह ताला ने अपने बंदों के अंदर जैसे आखिरी अय्याम में चूँकि उनकी ताकत एनर्जी कम हो रही थी, तो जिस तरीके से हम मोबाइल को चार्जिंग पे लगा के उसकी चार्जिंग को ज़्यादा कर लेते हैं, इसी तरह रमज़ान के आखिरी अशरे में जब हमारी बैटरी लो होने के करीब थी तो अल्लाह ताला ने इसको दोबारा से चार्ज कर दिया। लैलतुल क़द्र को, उसकी फ़जीलत को हमारे सामने रख के तो अल्हम्दुलिल्लाह हम फिर नए जोश और जज्बे के साथ खड़े होते हैं कि हमने लैलतुल क़द्र को तलाश करना है इंशाअल्लाह। अल्लाह हमें इस बात की तौफ़ीक दे। तो ये अल्लाह ताला का एहसान है कि अल्लाह ताला अपने बंदे को गिरने नहीं देता। अल्लाह ताला अपने बंदे को गिरने नहीं देता कि मेरा बंदा हौसला ना हारे, हिम्मत ना हारे। और जब उसके अंदर हौसला और हिम्मत कम होने लगता है तो अल्लाह ताला नई रहमत की उम्मीद दिखाते हैं और बंदा फिर दोबारा उठ के खड़ा होता है और अपने रब की तरफ भागना शुरू कर देता है। अल्लाह ताला हमें अस्साबिकून अस्साबिकून में शामिल करे। आज मैं भी इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ एक ऐसी बहुत प्यारी हदीस बयान करूँगी जो इंशाअल्लाह हमारे अंदर बिल्कुल बैटरी लो को चार्ज करने का काम करेगी इंशाअल्लाह। कि हम देखेंगे अगर हमारे पास ये 5 चीज़ें हैं तो बस अभी इनकी कदर कर लें, इससे पहले कि ये बैटरी लो हो जाए या मोबाइल डेड हो जाए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सबसे पहली वो कौन सी चीज़ है जिसकी कदर करनी है और उसको गनीमत जानो, उसके अपोज़िट दूसरी चीज़ आने से पहले, तो वो है जवानी। जवानी को अपने बुढ़ापे से पहले गनीमत जानो, उसकी कदर कर लो। बहुत बड़ी नेमत है जवानी, अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। और इस जवानी को अल्लाह के रास्ते में सर्फ करना और इस जवानी में अल्लाह की इबादत करना, उसके सामने खड़े हो जाना, सामने अल्लाह के सामने अपने सर को झुका देना, सजदे में नमाज़ पढ़ना, कुरान की तिलावत करना, नेक आमाल करना और फिर सबसे बढ़ के अपने आप को गुनाह से बाज रखना, रोके रखना। ये जिसके पास हो तो अल्लाह ताला का ये उसके ऊपर बहुत बड़ा एहसान है। और ऐसे बंदे के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, क़यामत वाले दिन जब किसी के पास कोई साया नहीं होगा और अल्लाह ताला अपने अर्श का साया जिन बंदों को देंगे, उनमें से एक अल्लाह का बंदा और अल्लाह की बंदी वो होगी जिसने अपनी जवानी में अपने आप को गुनाह से बाज रखा। और अगर वो औरत है तो उसको कोई मर्द, अगर वो लड़की है तो उसको कोई लड़का गुनाह की तरफ दावत दे रहा होगा, लेकिन उसने कहा होगा इन्नी अख़ाफ़ुल्लाह, मैं अल्लाह से डरती हूँ। और इसी तरह अगर कोई लड़का है तो उसने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की सुन्नत को निभाते हुए अपनी इज़्ज़त को बचा के रखा। और लड़कों के लिए भी ये ज़रूरी है, जिस तरह यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने
اپنی عزت کو بچا کے رکھا، اور اسی طریقے سے اس بندے نے بھی کہہ دیا کہ میں اللہ سے ڈرتے ہوئے اپنے آپ کو گناہ میں مبتلا نہیں کرتا، میں گناہ سے بھاگ رہا ہوں، اپنے آپ کو بچا رہا ہوں اللہ کی خاطر، انی اخاف اللہ، تو اللہ تعالیٰ قیامت والے دن اس کو اپنے عرش کا سایہ نصیب کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بھی ہمیں ان لوگوں میں شامل کر لے۔ تو جوانی کی قدر کر لیں، بڑھاپا آنے سے پہلے پہلے۔ یہ جوانی جو اللہ نے آپ کو دے دی، یہ جوانی جو اللہ نے ہمیں دے دی، اس کی قدر کرنے کی اللہ ہمیں توفیق دے، اس جوانی میں عبادت کرنے کی توفیق دے۔ بہت پیاری ایک مثال سنا کرتے تھے شروع سے، ویلے کی نماز اور کویلے کی ٹکریں، اس طرح کی بات ہمارے بڑے کہا کرتے تھے۔ اور پھر اسی طرح ہے جوانی کی عبادت اور بڑھاپے کی عبادت کا فرق۔ دوسری چیز کیا ہے؟ اپنی صحت کو اپنی بیماری آنے سے پہلے پہلے غنیمت جان لو۔ صحت بہت بڑی نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ نے دے دی، تو اس صحت کو بیماری آنے سے پہلے پہلے غنیمت جان لیں۔ یہ دانت ہے نا، چھوٹی سی بات ہے، یہ دانت ہے ہمارے پاس، تو یہ دانتوں کی قدر تب ہوتی ہے جب دانت نکلواتے ہیں، دانت میں تکلیف شروع ہوتی ہے۔ جب دانت میں تکلیف شروع ہوتی ہے تو پورا جسم بیمار ہو جاتا ہے، تو اس صحت کی قدر کر لیں۔ میں نے مثال صرف ایک چھوٹے سے دانت کی دی ہے، تو بیماری آنے سے پہلے پہلے صحت کی قدر کر لیں، اپنی اس صحت کو اللہ کے دین کی خاطر لگا دیں، اللہ کے بندوں کی خدمت میں لگا دیں، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں صرف کر دیں۔ تیسری چیز کیا ہے؟ تونگری۔ تیسری چیز ہے مالداری، امیری، اس کو فقیری آنے سے پہلے پہلے، مال کے جانے سے پہلے پہلے اس کو غنیمت جان لیں۔ اگر اللہ تعالیٰ نے مال دیا ہے تو اس کو اللہ کے راستے میں صرف کر دیں، اللہ کے مستحق بندوں میں خرچ کریں، اور جہاں جہاں لوگوں کو، جہاں جہاں جس جگہ پہ اللہ کے راستے میں مال کی ضرورت ہے تو اس کو اللہ کے راستے میں خرچ کریں، اس سے پہلے پہلے کہ وہ مال جاتا رہے۔ اور اس مال سے انسان کو اتنی محبت ہوتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، بندہ کہتا ہے مالی مالی، میرا مال میرا مال، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس کا مال کون سا ہے؟ جو اس نے کھایا اس نے فنا کر دیا، جو اس نے پہنا اس نے پرانا کر دیا، اور جو اس نے اللہ کے راستے میں دے دیا وہ اس کا مال ہے، اس نے ذخیرہ کر لیا۔ کھائے کا بھی فائدہ ہوا، فنا ہو گیا، لیکن کیا ہے؟ فنا ہو گیا، جسم کو فائدہ ہوا، اور پہنے کا بھی جسم کو فائدہ ہوا لیکن وہ سیدھا ہو گیا، لیکن جو اللہ کے راستے میں خرچ کر دیا وہ سب کا سب ذخیرہ ہو گیا، اور کل قیامت والے دن اللہ تعالیٰ اس کا اتنا اجر عطا فرمائیں گے انشاءاللہ کہ انسان کہے گا میں کاش دنیا میں بہت زیادہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتا۔ چوتھی چیز ہے فراغت، اس کو مصروفیت سے پہلے پہلے غنیمت جانیں۔ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو فارغ وقت دیا ہے تو اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَب۔ فراغت ملی، فارغ ٹائم ملا تو اس کو اللہ کے راستے میں لگا دو، اللہ کے دین میں رغبت کرو، اللہ کی خاطر اس وقت کو صرف کرو، نہ کہ موبائل پہ، نہ کہ غلط کاموں میں۔ اللہ ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم اس فارغ وقت کو اچھے کام میں لگا سکیں۔ پانچویں اور آخری چیز کیا ہے؟ اپنی زندگی کو اپنی موت سے پہلے غنیمت جان لو۔ بہت بڑی بات ہے یہ، اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں زندگی دے دی اس کو غنیمت جان لو موت آنے سے پہلے پہلے۔ جب تک یہ زندگی ہے تب تک توبہ کے لیے دروازہ کھلا ہوا ہے، جب تک یہ زندگی ہے تب تک نیکیوں کا راستہ کھلا ہوا ہے ہمارے لیے، جب تک یہ زندگی ہے تب تک اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہوا ہے کہ اے بنی آدم تو اتنی دیر تک کی باتیں کر لے جب تک تیرے پاس زندگی ہے۔ تو اس زندگی کی قدر کر لیں اس سے پہلے پہلے کہ موت آ جائے۔ یہ 5 چیزیں ایسی ہیں کہ ان کے اپوزٹ جو 5 ہیں آنے والی، ان کے آنے سے پہلے پہلے ان کو سمیٹ لیں، ان کے آنے سے پہلے پہلے ان سے فائدہ حاصل کر لیں، ان کے آنے سے پہلے پہلے ان کو غنیمت جان لیں، اور ان 5 چیزوں کے آنے سے پہلے پہلے ان کی قدر کر دیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان کی قدر کرنے کی توفیق دے، اور خصوصاً اس رمضان کے مہینے میں، جب یہ رمضان کا مہینہ ہے اور عبادتوں کا اس قدر اجر و ثواب ہے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان سب چیزوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام